बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, यकीनन आप खैरियत से हूँ। इस दुआ के साथ कि आप खैरियत से हूँ। आज हमारा जो टॉपिक है इंसानी ज़िंदगी पर तौहीद के असरात, बाब अव्वल बुनियादी का है, तौहीद के हवाले से हम पढ़ रहे हैं। उसमें आज ये आखिरी मौजू है और कि इंसान की ज़िंदगी पर अक़ीदा तौहीद के असरात कैसे हैं। तो यकीनन तौहीद का अक़ीदा ही अच्छा है तो इसके असरात ही अच्छे होंगे। इसमें से चंद एक असरात का, इसके अलावा भी और भी असरात हो सकते हैं और हैं यकीनन, तो चंद एक का हम जिक्र करते हैं कि इंसान की ज़िंदगी पर अक़ीदा तौहीद के कौन कौन से असरात हैं। सबसे पहला और अहम असर जो इंसान की ज़िंदगी पर पड़ता है वो इज़्ज़त नफ्स का होना है। इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक खल्क़ किया है, इज़्ज़त वाला खल्क़ किया है और अल्लाह ताला चाहता है कि ये इज़्ज़त से रहे। तो इंसान की जो टोटल ज़िंदगी जो तालीमात की शक्ल में इंसान को गुजारने के लिए हुक्म दिया गया है तो वो भी इसी के इर्द घूमती है कि इंसान इज़्ज़त नफ्स उसकी बरकरार रहे। तो अक़ीदा तौहीद का सबसे बड़ा और बड़ा अहम फ़ायदा, सबसे अहम असर इज़्ज़त नफ्स का था, यानी कि इंसान का जो नफ्स है इससे उसको इज़्ज़त मिलती है, वो ज़लील नहीं होता। मतलब दीगर जो अक़ायद दुनिया में मौजूद हैं और लोग रखते हैं, जानवरों की पूजा करना या उसकी इबादत करना या दीगर बुतों को पूजना, तो उससे उनको उनकी ज़िंदगियों पर एक तो असरात अच्छे नहीं होते, दूसरा उनकी ज़िंदगियों पर असरात बुरे होने के साथ साथ उनको इज़्ज़त उससे नहीं मिलती। लेकिन अक़ीदा तौहीद ऐसा अक़ीदा है कि जिससे इंसान की ज़िंदगी में इज़्ज़त इजाफ़ा होता है, हर लम्हा हर लहज़ा रहनुमाई के साथ साथ उसकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होता है। कुरान में इरशाद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लक़द कर्रमना बनी आदम, और बेशक हमने औलाद आदम को बुजुर्गी से नवाजा है, यानी कि इज़्ज़त से नवाजा है, इज़्ज़त वाला बनाया है। तो ये अक़ीदा हमें इज़्ज़त वाला बनाता है। इसी तरह एक और मशहूर शेर भी है, वो एक सज्जा जैसे तू गिरा समझता है, हज़ार सज्जे से देता है आदमी को निजात, यानी कि बहुत सी ज़िल्लत और ख्वारी से इंसान इस अक़ीदे की वजह से बच सकता है। दूसरा और अहम बात और अहम असर इनकसार, यानी कि ये अक़ीदा इंसान के अंदर इनकसार पैदा करता है, आजिज़ी पैदा करता है, क्योंकि अल्लाह ताला को आजिज़ी पसंद है, अल्लाह ताला को इनकसार पसंद है, तकब्बुर पसंद है। शैतान ने तकब्बुर किया, उसका अंजाम सबके सामने है, लेकिन अल्लाह ताला के जो पसंद है इस अक़ीदे की वजह से भी इनकसार मिलता है। क्योंकि जब हमें मालूम है कि हम बेबस हैं, हम कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा सर दर्द हो, थोड़ा सा बुखार हो, इंसान चल फिर भी नहीं सकता, तो ऐसे इंसान को के अंदर आजिज़ी सूर करती है, इनकसार उसको अच्छा लगता है, तकब्बुर से वो दूर रहता है। तो बहुत अहम बात और अहम असर उसका इनकसार का होना है। और रहमान के बंदे हुए जो ज़मीन पर आजिज़ी से चलते हैं, कुरान में ये भी वाज़ेह तौर पर मौजूद है, यानी कि आजिज़ी होना, चाल ढाल, उठना बैठना, बातचीत, सब चीज़ों में इनकसार और आजिज़ी होनी चाहिए। और ये अक़ीदा तौहीद के असरात में से अहम शामिल है। अगला है वुसअत नज़र। जो अक़ीदा तौहीद का मानने वाला होता है उसकी जो नज़र है, उसका जो विजन है वो वसी होता है। इसके अलावा जितने भी मज़ाहिब हैं वो महदूद हैं, इलाके तक, मुल्क तक महदूद हैं, और उनकी तालीमात भी, क्योंकि उनकी तालीमात महदूद हैं, हकीकी तालीमात उनके पास है नहीं, वो तालीमात हैं जो इंसानों ने खुद बनाई है। जब उन्होंने खुद बनाई है तो उनका विजन भी बहुत कम है। लेकिन जहाँ तक अक़ीदा तौहीद की बात है तो इस्लाम कहता है कि तमाम मोमिन, तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं। तो जब इस तालीम की रोशनी में जब हम देखते हैं तो पूरी दुनिया के मुसलमान एक दूसरे के भाई भाई बन जाते हैं, पूरी दुनिया के मुसलमानों का दुख दर्द साझा और एक हो जाता है। ये है वुसअत नज़र, यानी कि इसकी वजह से उसको वुसअत नज़र मिलती है और उस वुसअत नज़र की वजह से वो एक दूसरे के लिए मदद भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है और चौथा, इस्तकामत व बहादुरी। इस दुनिया में इंसान आता है इज़्ज़त के साथ रहना, इस्लाम हमें इज़्ज़त के साथ रहना सिखाता है, तो उसमें अहम चीज़ और अहम असर इस अक़ीदे की वजह से जो इंसान को मिलता है इस्तकामत और बहादुरी का था होना है। क्योंकि सबसे अहम चीज़ और सबसे प्यारी चीज़ उनमें से एक चीज़ इंसान की औलाद है, माल है या इंसान की अपनी जान है। लेकिन इस अक़ीदे में इंसान को जब इस्तकामत और बहादुरी मिलती है तो वो जो देखता है कि ये जो माल है अल्लाह ताला की तरफ से है और उसने दिया है, मैं उसी की राह में खर्च करूँ, क्या मसला है। इस्तकामत पे रहते हुए वो बहादुर बन जाता है, औलाद को कुर्बान कर देता है, हालांकि ऐसे के साथ साथ अपने आप को कुर्बान करने पर तैयार हो जाता है। दूसरी सूरत में या तो वो शहीद बन जाता है या गाजी बन जाता है, यानी कि दोनों सूरतों में उसको अजर मिलता है। जब ऐसा अक़ीदा हो उसका तो यकीनन वो दूसरे लोगों की निस्बत उसके अंदर इस्तकामत और बहादुरी
بہت زیادہ ہوگی اور خوف نہیں ہوگا. اس لیے قرآن نے کہا ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون، نہ ان پر کوئی خوف ہے نہ وہ غم زدہ ہوتے ہیں. یہ استقامت اور جو بہادری ہے یہ عقیدت توحید کے معنی میں. نیکسٹ ہے رجائیت اور اطمینان کا. رجائیت اور اطمینان کا یعنی کہ اس کا ماننے والا عقیدت توحید کا ماننے والا پر امید ہوتا ہے، یعنی کہ مایوس نہیں ہوتا. جو دنیا میں بہت سی برائیاں ہیں، قتل و غارت ہو گئی یا دیگر بہت سے مسائل پیدا ہوتے ہیں، وہ مایوسی کی وجہ سے. دنیا میں ناکامی وقتی طور پر ایک مسلمان کو مومن ہو سکتی ہے، لیکن اسے معلوم ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، مجھے یہ انصاف یا یہ چیز نہیں ملی، تو وہ اپنے اللہ تعالیٰ سے پر امید ہو جاتا ہے، اس سے مانگنا شروع کر دیتا ہے. حتیٰ کہ اس دنیا میں کبھی بھی اگر اس کو نہ ملے تو وہ اس امید کے ساتھ زندگی گزار دیتا ہے کہ اس کا اجر مجھے آخرت میں ملے گا. تو عقیدت توحید کی وجہ سے اس کو رجائیت ملتی ہے. جب پر امید ہوتا ہے تو ایک اطمینانی قلب محسوس کرتا ہے، یعنی کہ اس کے اندر قلب جو ہے اس کا اطمینان میں رہتا ہے. اگر اس کے برعکس ہو، وہ مایوس ہو جائے، اور مایوسی کا نتیجہ پھر کیا ہوگا؟ یہ دنیا میں جو دیگر فساد ہے اور قتل و غارت ہے، یہ اس کا نتیجہ بن جاتا ہے. تو لہذا یہ رجائیت اور اطمینان قلب یہ بھی عقیدت توحید کے مرون میں ہوتا ہے. نیکسٹ ہے پرہیزگاری. ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم جہاں بھی ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے بارے میں جانتا ہے، دیکھتا ہے، وہ سمیع ہے، بصیر ہے. اور ہم یہ بھی پڑھ چکے ہیں کہ اس کے سماعت یا بصارت جو ہے اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. جیسے وہ جانتا ہے کوئی بھی نہیں جان سکتا. تو جب ہم ہر لمحہ ہر لحظہ اپنے آپ کو انڈر واچ دیکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے، تو پھر اس کی تعلیمات ایک مومن اور مسلمان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ اپنی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کی روشنی میں ڈالے. اس طرح وہ بہت سے گناہوں سے بچ سکتا ہے. اور اگر خدا نخواستہ اس سے گناہ ہو بھی جائے تو چونکہ اس کے ذہن میں بیک میں یہی بات رہتی ہے کہ جو کچھ میں نے غلط کیا اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں جانتا ہے، تو پھر وہ توبہ کی طرف لوٹتا ہے. اور اللہ تعالیٰ اس چیز کو پسند کرتا ہے کہ اگر گناہ کے لیے تم اگر گناہ کر بیٹھتے ہو تو توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اور تم میری پاس آؤ اور توبہ کرو، میں توبہ کرنے والوں کی توبہ کو قبول کرتا ہوں. تو یہ آج ہمارا انسانی زندگی پر عقیدت توحید کے اثرات کے حوالے سے ایک ٹاپک تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک اور نیکسٹ اگر بنیادی عقائد میں رسالت کے حوالے سے بات کرتے ہیں. جی عزیز طلباء، اب ہم تھوڑا سا کسی باغاور بنیادی عقائد میں رسالت کے حوالے سے بات کرتے ہیں. رسالت لغوی معنی پیغام پہنچانا. رسالت کا لغوی معنی پیغام پہنچانا، اور پیغام پہنچانے والے کو رسول کہتے ہیں. رسالت سے رسول نکلا، اور جو پیغام پہنچانے والا ہوتا ہے اس کو رسول کہتے ہیں، اور جو پیغام ہوتا ہے وہ رسالت کہلاتا ہے. اسی طرح اصطلاحی معنی خاص پیغام. کون سا پیغام؟ خاص پیغام، اللہ تعالیٰ کا پیغام، کتاب کی شکل میں، صحیفہ کی شکل میں، کسی شکل میں نہیں ہے. اس خاص پیغام کو لوگوں تک پہنچانے والا رسول کہلاتا ہے، اور وہ پیغام رسالت کہلاتا ہے. نبی بھی ایک لفظ استعمال ہوتا ہے. رسول کے ساتھ ساتھ ایک لفظ نبی کے لیے نبی کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے، اور اس کے معنی خبر دینے والا. کیونکہ نبی ایک تو پیغام دے رہا ہوتا ہے، اور وہ پیغام دوسرے الفاظ میں خبر بھی ہوتی ہے. ایک نئی بات ہوتی ہے، خبر ایک نئی بات ہوتی ہے، نیا خبر. اس لیے رسول اور نبی کا لفظ ان دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وحی کے ان پر کس طرح یہ پیغام کس شکل میں ہوتا ہے اور اس کے لیے کون سا لفظ یوز کیا جاتا ہے، اس پیغام کو وحی کہتے ہیں. اس پیغام کو کیا کہتے ہیں؟ وحی کہتے ہیں. اور وحی کے لغوی معنی کیا ہے؟ دل میں کوئی بات چپکے سے ڈال دینا. لغوی معنی یہ ہے، یعنی کہ وہ پیغام دل میں اللہ تعالیٰ القاء کر دیتا ہے. یہ ایک قسم بھی ہے، وحی کی پہلی قسم بھی ہے کہ قلب پیغمبر پر ڈائریکٹ وحی کا نازل ہونا، یہ وحی ہے. اس کے علاوہ بھی وحی کی دیگر وحی کی اقسام میں پردے کے پیچھے سے بھی بات ہو سکتی ہے، یعنی کہ کسی درخت میں سے، کسی پتھر میں سے آواز آ سکتی ہے، وہ بھی وحی کا طریقہ ہے. اور فرشتے کے ذریعے بھی اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کے ساتھ بات چیت کرتا رہا اور ان تک پیغام پہنچاتا رہا. تو یہ ہو گئی وحی کی اقسام. یہ وہ پیغام ہے جو وحی کی شکل میں انبیاء پہ نازل ہوتا تھا، اور وہ آگے لوگوں تک نہ صرف پہنچاتے تھے بلکہ کر کے دکھاتے تھے. اور یہ جو پیغام ہے رسالت کے حوالے سے اور رسول کا جو منصب ہے، تو ہر امت کے لیے یہ رسول اور نبی بھیجے گئے. یعنی کہ مختلف اوقات میں، مختلف وقتوں میں، مختلف زمان مکان کے حوالے سے
ہر امت کے لیے رسول اور نبی بھیجے گئے، ضرورت کے مطابق بھیجے گئے۔ جہاں جہاں ان کی ضرورت ہوتی تھی وہاں بھیجے۔ پہلے ہم رسول کی ضرورت کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ کہاں ضرورت ہوتی تھی کہ کوئی ایسا علاقہ ہے کہ جس میں پہلے کوئی نبی آیا ہی نہیں، ان تک پیغام پہنچانا ہے تو وہاں رسول بھیجا کرتا ہے۔ یعنی کہ ہمارا پیغمبر تو ایک ہے، پوری دنیا کے لیے ایک ہے، لیکن پیغمبر سے پہلے ایک وقت میں کئی انبیاء ہوتے تھے، مختلف علاقوں کے لیے نبی ہوا کرتے تھے۔ یعنی کہ ایک علاقہ پاکستان ہے، دوسرا افغانستان ہے، یا ملیشیا ہے، چائنا ہے، یہ مختلف علاقے ہیں، تو ان کے لیے الگ الگ نبی ہوا کرتے تھے۔ اس طریقے سے ایک سلسلہ تھا، لیکن ہمارا نبی ایک ہے۔ اس وقت رسول کی ضرورت جہاں ہوتی تھی، اگر وہاں پیغام پہلے نہیں پہنچا، کیونکہ ہر امت کے لیے رسول اللہ تعالیٰ کا حکم تھا اور ان کی منشا تھی کہ اس کا پیغام، کیونکہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے حبس پیدا نہیں کیا، فضول پیدا نہیں کیا، ایک مقصد کے لیے پیدا کیا، اور رسول وہ مقصد پہنچاتا ہے اللہ تعالیٰ کا حکم کے ذریعے، اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کے ذریعے انسانوں کو بتاتا ہے کہ تمہیں کیوں خلق کیا گیا، تم نے کیسے زندگی گزارنی ہے، یہ زندگی کیا ہے اور اس کے بعد کی زندگی کیا ہے، تو یہ رسول بتاتا ہے۔ تو اس کو بتانے کے لیے اگر کسی کو ایسا علاقہ ہے کہ جہاں رسول پہلے نہیں آیا تو وہاں رسول کی ضرورت ہوتی تھی۔ دوسرا یہ بھی ہو سکتا تھا کہ پہلے رسول تو آیا تھا، لیکن ان لوگوں نے پہلے والے نبی یا رسول کی تعلیمات کو بھلا دیا، اب ان کو ریمائنڈ کروانا ہے، دوبارہ ان کو بتانا ہے، تو یہ بھی ہو سکتا تھا۔ اور تیسرا یہ بھی ہو سکتا تھا کہ پہلے والی تعلیمات وہ یاد کیے ہوئے ہیں اور وہ اس پہ عمل درآمد کر رہے ہیں، لیکن کوئی ان کے لیے نیا میسیج دینا ہے، نیا پیغام دینا ہے، تو رسول اس وقت بھی رسول کو وہاں بھیجا جاتا ہے۔ اب ہمارا جو مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ انبیاء میں کوئی فرق نہیں ہے، یعنی کہ فرق سے مراد یہ ہے کہ سب پر ایمان لانا ضروری ہے، سب پر ایمان لانا ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ دیگر جو اقوام اس وقت موجود ہیں، مثلا حضرت عیسیٰ کو ماننے والے رسول خدا کو نہیں مانتے، لیکن ہمارا جو ایمان ہے، ہم جو عمل کرتے ہیں تو یقیناً قرآن و حدیث کے مطابق، پیغمبر کی قرآن اور پیغمبر کے فرمان کے مطابق عمل کرتے ہیں، اور ہمارا حساب کتاب بھی اسی کے بنیاد پر ہوگا۔ لیکن دیگر جتنے انبیاء بھی ہیں وہ ایک مسلمان، سب مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے اور ہے کہ وہ بھی برحق تھے، اللہ کی طرف سے تھے، اللہ کی طرف سے آئے تھے، انہوں نے اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کیا تھا، تو لہٰذا ہم ان پر بھی یہ ایمان لانا ہمارے لیے ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو قرآن کی واضح آیات موجود ہیں، آپ درسی کتب میں پڑھ سکتے ہیں کہ اگر ہم اس پہ فرق کریں گے تو قرآن اس کو واضح طور پر کافر کہہ رہا ہے۔ تو لہذا باقی انبیاء پر ایمان رکھنا کہ وہ برحق تھے، یہ ہمارے لیے ضروری ہے، لیکن ہم نے اپنی زندگیوں کو کس کے مطابق ڈالنا ہے؟ قرآن و حدیث کے مطابق ڈالنا ہے، پیغمبر کے فرمان کے مطابق ڈالنا ہے، جو ہمارے نبی نے ہمیں بتایا ہے قرآن کی شکل میں یا حدیث کی شکل میں، ہم نے اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈالنا ہے۔ یہ ہم نے اب تھوڑا سا اس کے ساتھ ساتھ آج کے ٹاپک کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں، اور جو ہم انبیاء کے حوالے سے، رسول کے حوالے سے ہم نے پڑھا، نبی اور ان کی کچھ خصوصیات ہیں، کون کون سی خصوصیات ہیں وہ بھی آج ہم مختصر آپ کے گوش گزار کر دیتے ہیں۔ بہت آسان ہے، تھوڑا سا آپ توجہ کریں گے، اس میں کچھ مشکل نہیں ہے۔ سب سے پہلے یہ انبیاء کی خصوصیات ہیں، یہ وہ خصوصیات ہیں یہ تمام انبیاء میں موجود ہیں۔ آگے ہم پڑھیں گے پیغمبر خدا، ہمارے اپنے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات ہوں، ہم آگے پڑھیں گے، لیکن یہ وہ خصوصیات ہیں جو حضرت آدم سے لے کے پیغمبر خدا تک سب میں موجود ہیں، ہونی چاہیے یا تھیں، وہ ہم پڑھ رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے بشریت، یعنی کہ بشریت سے مراد یہ ہے کہ بشر ہونا، کیونکہ یہ اعتراض تھا کہ نبی کیسے بشر ہو سکتا ہے، تو قرآن نے کہا کہ نبی بشر ہوتا ہے۔ کیوں بشر ہوتا ہے؟ کیونکہ کس کے لیے وہ بھیجا گیا؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا ہے، وہ انسانوں کے لیے، بشر کے لیے بھیجا گیا ہے۔ جب بشر کے لیے بھیجا گیا تو بشر کا ہونا ضروری ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ اگر زمین پر فرشتے موجود ہوتے تو ہم ان کے لیے کوئی اور بھیجتے، یعنی کہ فرشتہ بھیجتے، لیکن چونکہ زمین پر انسان بستے ہیں تو اس لیے اس کے لیے بشر کا ہونا ضروری ہے، اور تمام انبیاء بشر تھے، نہ ان میں کوئی جنات میں سے کوئی تھا، نہ کوئی فرشتہ تھا، اور جتنے بھیجے ہم نے تو اس سے پہلے وہ سب مرد تھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آگے دوسری قرآن کی آیت ہے کہ اگر زمین میں فرشتے چلتے پھرتے تو ہم اتارتے ان پر آسمان سے کوئی فرشتہ، یعنی کہ ایک تو مرد کا ہونا، تمام مرد تھے، ان دو قرآن کی آیات سے ظاہر ہوا کہ دو باتیں ظاہر ہوئی، ایک مرد تھے یعنی کہ پیغمبر، اور دوسرا
बशर यानी कि फरिश्तों में से नहीं थे, आम बशर थे, बशर की बात हो रही है। नेक्स्ट है अमीन, यानी कि वो अल्लाह ताला की तमाम तालीमात के अमीन हुआ करते, ईमानदार थे। जो उनके पास भेजा जाता था पैगाम तो वो उसको अपने पास उसको मनो अन संभालना और लोगों तक पहुंचाना उनकी जिम्मेदारी थी। वो अमीन थे, यानी कि अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते थे, अमीन थे। आगे ईमानदार का काम ये होता है कोई चीज़ किसी को दी जाए तो उसका काम ये है कि वैसे के वैसे आगे पहुंचाना, इसलिए अमीन है। और इसके साथ साथ नेक्स्ट है अल्लाह ताला का अतिया। ये जो अम्बिया का मर्तबा है या नबी या रसूल का रुतबा है, ये किसी रियाजत से, मेहनत से, इबादत से हासिल नहीं होता। ये एक अल्लाह ताला का अतिया, जिसको वो चाहता है, जब चाहता है तो वो उसको दे देता है। कुरान में इसके बारे वाले तौर पर कहा ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाह युती मन यशा, यानी कि ये अल्लाह ताला का फजल है, मेहरबानी है, जिसे चाहता है वो अता करता है। नेक्स्ट है तबलीग आकाम इलाही। हम पहले पढ़ चुके हैं, ये वो अमीन होते हैं। तो तबलीग किस बुनियाद पे करते हैं? वो जो इमानत उन तक पहुंची होती है उसकी बुनियाद पर वो तबलीग करते हैं और अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाते हैं, करके दिखाते हैं। उसमें कोई कमी खामी नहीं करते, ना उसमें ज्यादती करते हैं, ना उसमें कमी करते हैं। कुरान में इसमें इसके बारे में कुरान के वाज़ेह तौर पर आयत मौजूद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हवा के हवाले से, कि वो नहीं बोलता अपने नफ्स की ख्वाहिश से, इन हो इल्ला वहयुन यूहा, कि वो अपने नफ्स की ख्वाहिश से कुछ भी नहीं होता, वो सिर्फ वही पैगाम होता है जो अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल होता है, वो नबी और लोगों तक पहुँचाता था। यानी कि हमारे नबी ने अपनी तरफ से कोई एक लफ्ज़ भी नहीं था। वो पैगम्बर का उठना, बैठना, चलना, सोना, तमाम 24 घंटे की जो एक रूटीन बनती है वो अल्लाह ताला की मर्जी से होती है और उसकी बुनियाद पर वो तबलीग आकाम इलाही करता है। नेक्स्ट है मासूमियत, यानी कि नबी की खुसूसियात में से एक है खुसूसियत मासूम होना, यानी कि वो गुनाहगार नहीं हो सकता। वो ऐसा नहीं है कि गुनाह करता फिर हमारी तरह, ऐसा कभी भी नहीं। कोई अम्बिया की तारीफ में ऐसी मिसाल नहीं मिलती, गुनाहगार नहीं हो सकता। नबी मुकम्मल तौर पर मासूम, यानी कि वो खताओं से पाक होता है। वो क्यों? इसलिए कि वो बेहद रूहानी ताकत का मालिक होता है, इंतहा की रूहानी का ताकत मालिक होता है। अपने नफ्स पर उसको मुकम्मल कंट्रोल होता है, इसलिए वो मासूम होता है और उससे गुनाह सरजद नहीं होता। नेक्स्ट है वाजिब इताअत, यानी कि हम जो भी नबी हैं, जैसे हमारे पैगम्बर हैं, वो वाजिब इताअत है। यानी कि हमारे पास चॉइस नहीं है, इख्तियार नहीं है कि हम उसकी वो करें या न करें। हमारी अच्छी बात लगे तो हम उसकी फॉलो करें, अगर कोई हमारे मर्जी के खिलाफ तो हम उसकी इताअत ना करें, ऐसा नहीं है। उसकी इताअत 100% मुकम्मल तौर पर वाजिब है, वो हमारी वाजिब इताअत है। वह कुरान ने इसके बारे में कहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वमा अरसलना मिन रसूल इल्ला लियुता बिइज़्निल्लाह, हमने जो भी रसूल भेजे वो इस गर्ज से कि इसकी इताअत अल्लाह के हुक्म से की जाए। यानी कि जितने पैगम्बर, ना सिर्फ हमारा पैगम्बर, जो जिस वक्त पैगम्बर आए, सबकी इताअत वाजिब थी। इसी तरह हमारे पैगम्बर की इताअत भी तमाम अहकामात में तमाम उम्मत के लिए वाजिब और ज़रूरी है। अगर उम्मत हम में से कोई पैगम्बर की कोई बात मानता है और कोई बात नहीं मानता तो वो यकीनन गुनाहगार है। तो लिहाजा अगर हम पैगम्बर पर ईमान रखते हैं, नबी पर ईमान रखते हैं, तो उनकी तमाम तालीमात की इताअत, तमाम तालीमात पर अमल करना हमारे लिए वाजिब और ज़रूरी है। जब हम ऐसा करेंगे तो फिर उसकी बुनियाद पर हमारी ज़िंदगियों में, तालीमात की रोशनी में हमारी ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीली आती है। क्योंकि बनाने वाला वो नबी अपनी तरफ से हम पर कह चुके, वो अमीन होता है, वो तो पहुँचाने वाला अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कहता। और जो पहुँचा रहा होता है वो किसकी तरफ से पैगाम होता है? अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम होता है। और अल्लाह ताला से बेहतर जानने वाला इंसान के बारे में और इंसान की भलाई के बारे में, किस चीज़ में इंसान की भलाई है, कोई भी और नहीं है। लिहाजा हमें किसी शक व तरद्दुद में पड़े बगैर जो कुरान और हदीस में हुक्म है, अगर हम उस पर अमल करें तो इसमें न सिर्फ हमारी दुनिया बेहतर हो सकती है बल्कि आखिरत भी बेहतर हो सकती है। तो ये था हमारा टॉपिक, और इस पर अगर हम मज़ीद अगर आप थोड़ा सा मुताला करें और इसके साथ साथ मुताले के साथ साथ नोट बनाएं और इसको अपने अल्फाज में लिख लिया करें। एक मरतबा सुन के नोट बना के अपने अल्फाज में ज़बान लिख लिया करें, तो ये हमेशा के लिए याददाश्त में चला जाता है। वस्सलाम।